अस्सलाम वालेकुम साथियों, कुरान के लफ्ज़ तर्जुमे के आज के एपिसोड में हम कुरान की 36 सूरह यासीन की शुरुआत करने जा रहे हैं लफ्ज़ी तर्जुमे की। इससे पहले कि मैं सूरह यासीन के लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करूं, कुछ सूरह यासीन के बारे में आपको बता दूं। सूरह यासीन ये मक्की सूरत है। इसमें अरबी के 3090 यानी 3090 हरूफ हैं। अल्फाज हैं 739 यानी 739। आयतें हैं 83 यानी 83 और रुकू हैं 5 यानी 5। अब मैं इस कुरान की सूरह जो सूरह यासीन है उसके लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करने जा रहा हूँ। तो मैं शुरू करता हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। यासीन, कसम है बाहिकमत कुरान की। बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलों में से हैं, सीधे रास्ते पर हैं, नाजिल किया हुआ गालिब मेहरबान का, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस कौम को डराएं जिसके बाप दादा नहीं डराए गए, बस वे गाफिल हैं। तहकीक उनमें से अक्सर पर अल्लाह की बात साबित हो चुकी है, बस वे ईमान न लाएंगे। बेशक हमने उनकी गर्दनों में डाले हैं तौख, फिर वे थोड़ी तक अड़ गए हैं तो उनके सर उलल रहे हैं, और हमने कर दी उनके आगे एक दीवार और उनके पीछे एक दीवार, और फिर हमने उन्हें ढाँप दिया, बस वे देखते नहीं। और बराबर हैं उनके लिए, ख्वाह तुम्हें उन्हें डराओ या ना डराओ, वे ईमान ना लाएंगे। इसके सिवा नहीं कि तुम उसको डराते हो जो किताब नसीहत की पैरवी करे और बिन देखे अल्लाह से डरे। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसे बख्शीश और अच्छे अजर की खुशखबरी दें। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे बख्शीश और अच्छे अजर की खुशखबरी दें। बेशक हम मुर्दों को ज़िंदा करते हैं और हम लिखते हैं उनके अमल जो उन्होंने आगे भेजे हैं और जो उन्होंने पीछे आसार छोड़े, और हर शे को हमने किताब रोशन में शुमार कर रखा है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए बस्ती वालों का किस्सा बयान करें जब उनके पास रसूल आए। जब हमने उनकी तरफ 2 रसूल भेजे तो उन्हें झुटलाया, फिर हमने तीसरे तक़वियत दी। बस उन्होंने कहा बेशक हम तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं। वे बोले तुम महज हम जैसे आदमी हो और नहीं उतारा रहमान अल्लाह ने कुछ भी, तुम महज झूठ बोलते हो। उन्होंने कहा हमारा परवरदिगार जानता है, बेशक हम तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं और हम पर हमारे ज़िम्मे नहीं मगर सिर्फ साफ साफ पहुंचा देना। वे कहने लगे हमने बेशक मनहूस पाया है तुम्हें, अगर तुम बाज न आए तो हम तुम्हें ज़रूर संगसार कर देंगे और तुम्हें हमसे दर्दनाक अजाब ज़रूर पहुंचेगा। उन्होंने कहा तुम्हारी नहूसत तुम्हारे साथ है, क्या तुम इसको नहूसत समझते हो कि तुम समझाए गए हो, बल्कि तुम हद से बढ़ने वाले लोग हो। और शहर के परले सिरे से एक आदमी दौड़ता हुआ आया, उसने कहा ए मेरी कौम, तुम रसूलों की पैरवी करो, तुम उनकी पैरवी करो जो तुमसे कोई अजर नहीं मांगते और वे हिदायत याफ्ता हैं। और मुझे क्या हुआ, मेरे पास क्या उजर है कि मैं उसकी इबादत ना करूं जिसने मुझे पैदा किया, और तुम उसी की तरफ लौटकर जाओगे। क्या मैं उसके सिवा ऐसे माबूद बना लूं? अगर अल्लाह मुझे नुकसान पहुंचाना चाहे तो उनकी सिफारिश मेरे काम ना आए कुछ भी, और ना वे मुझे छुड़ा सकें। बेशक मैं उस वक्त खुली गुमराही में होऊंगा। बेशक मैं तुम्हारे परवरदिगार पर ईमान लाया, बस तुम मेरी सुनो। उस शहीद को इरशाद हुआ कि तू जन्नत में दाखिल हो जा। उसने कहा ए काश मेरी कौम जानती वे बात जिसकी वजह से मुझे बख्श दिया मेरे रब ने, और उसने मुझे अपने नवाजे हुए लोगों में से किया। और हमने उसके बाद उसकी कौम पर कोई लश्कर नहीं उतारा आसमान से, और ना हम उतारने वाले थे, भेजने की हाजत थी। उनकी सदा ना थी मगर एक चिंगाड़, बस वे अचानक बुझकर रह गए। हाय हसरत बंदों पर कि उनके पास कोई रसूल नहीं आया मगर वे उसकी हंसी उड़ाते थे। क्या उन्होंने नहीं देखा हमने उनके कब्ल कितनी नस्लें हलाक की, वे उनकी तरफ लौटकर नहीं आएंगे, और कोई ऐसा नहीं मगर सब के सब हमारे रूबरू हाजिर किए जाएंगे। और मुर्दा ज़मीन उनके लिए एक निशानी है, हमने उसे ज़िंदा किया और हमने उससे अनाज निकाला, बस वे उससे खाते हैं। और हमने उसमें बागात बनाए लगाए खजूर और अंगूर के, और हमने उसमें चश्मे जारी किए।
تاکہ وہ اس کے پھلوں سے کھائیں، اور انہیں نہیں بنایا ان کے ہاتھوں نے، تو کیا وہ شکر نہ کریں گے؟ پاک ہے وہ ذات جس نے ہر چیز کے جوڑے پیدا کیے، اس قبیل سے جو زمین اگاتی ہے نباتات، اور خود ان کی جانیں انسانوں میں سے، اور ان میں سے جنہیں وہ خود بھی نہیں جانتے۔ اور ان کے لیے رات ایک نشانی ہے، ہم دن کو اس سے کھینچتے نکالتے ہیں تو وہ اچانک اندھیرے میں رہ جاتے ہیں۔ اور سورج اپنے مقررہ راستے پر چلتا رہتا ہے، یہ اللہ غالب اور دانا کا نظام مقرر کرحد ہے۔ اور چاند کے لیے ہم نے منزلیں مقررہ کی، یہاں تک کہ وہ کھجور کی پرانی شاخ کی طرح ہو جاتا ہے، اور پہلی کا باریک سا چاند۔ نہ سورج کی مجال کی چاند کو جو پکڑ لے، اور نہ رات کی مجال کی پہلے آ سکے دن سے، اور سب اپنے دائرے میں گردش کرتے ہیں۔ اور ان کے لیے ایک نشانی ہے کہ ہم نے ان کی اولاد کو سوار کیا بھری ہوئی کشتی میں، اور ہم نے ان کے لیے اس کشتی جیسی اور چیزیں پیدا کی جن پر وہ سوار ہوتے ہیں۔ اور اگر ہم چاہتے تو ہم انہیں غرق کر دیں، تو نہ کوئی ان کے لیے فریاد رس ہو، اور نہ وہ چھڑائے جائیں گے، مگر ہمارے رحمت سے پار لگتے ہیں، اور ایک طے کیا گیا وقت تک فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اور جب ان سے کہا جائے کہ تم ڈرو اس سے جو تمہارے سامنے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے، شاید تم پر رحم کیا جائے، تو سن کر نہیں دیتے۔ اور ان کے پاس ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی نہیں آتی، مگر وہ اس سے رخدارنی کرتے ہیں۔ اور جب ان سے کہا جائے کہ جو اللہ نے تمہیں دیا اس میں سے خرچ کرو، تو کافر کہتے ہیں مومنوں سے کہ کیا ہم اسے کھلائیں جسے اگر اللہ چاہتا تو اسے کھانے کو دیتا، تم صرف کھلی گمراہی میں ہو۔ اور وہ کافر کہتے ہیں کہ کب پورا ہوگا یہ وعدہ قیامت اگر تم سچے ہو۔ وہ انتظار نہیں کرتے مگر ایک چنگھاڑ سور کی تند آواز کی جو انہیں آ پکڑے گی، اور وہ باہم جھگڑ رہے ہوں گے۔ پھر نہ وہ وصیت کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ سکیں گے۔ اور دوبارہ پھونکا جائے گا سور میں، تو وہ یک قبروں سے اپنے رب کی طرف دوڑیں گے۔ وہ کہیں گے ہائے ہم پر، ہمیں کس نے اٹھا لیا ہماری قبروں سے؟ یہ ہے وہ جو اللہ رحمان نے وعدہ کیا تھا اور رسولوں نے سچ کہا تھا۔ یہ نہ ہوگی مگر ایک چنگھاڑ، پس یک وہ سب ہمارے سامنے حاضر کیے جائیں گے۔ پس آج ظلم نہ کیا جائے گا کسی شخص پر کچھ بھی، اور جو تم کرتے تھے پس اسی کا بدلہ پاؤ گے۔ بے شک آج اہل جنت ایک شغل میں خوش ہوں گے، اور ان کی بیویاں سایوں میں تختوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے۔ ان کے لیے اس جنت میں ہر قسم کا میوہ، اور ان کے لیے جو وہ چاہیں گے موجود ہوگا۔ مہربان پروردگار کی طرف سے سلام فرمایا جائے گا، اے مجرموں تم آج الگ ہو جاؤ۔ کیا میں نے تمہاری طرف حکم نہیں بھیجا تھا اے اولاد آدم کہ تم پرستش نہ کرنا شیطان کی، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ ساتھیو، آج ہم نے سورہ یاسین کی آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 60 تک کا لفظی ترجمہ بیان کیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم سورہ یاسین کے لفظی ترجمے کو مکمل کرنے کی کوشش کریں گے، یعنی پورا کرنے کی کوشش کریں گے۔ جب تک آپ ان کلام کے ویڈیو کلپس کو شیئر کرتے جائیے، عوام میں پھیلاتے جائیے، ہر انسان تک پہنچاتے جائیے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، اور اپنی رحمت، اپنی برکت، اپنی شفقت، اپنا کرم ہمارے پر نازل کرے، اور آپ کو مجھے اس کام کرنے کا ثواب بھی عطا فرمائے۔ دوستو، ایک بار پھر آپ لوگوں کو رمضان کی مبارکباد، اور آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کیجئے، اور چینل پہ نئے آئیں تو سبسکرائب ضرور کیجئے، اور نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو پریس کر کے بلیک کر دیجئے، تاکہ میں جب بھی ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے، اور آپ ویڈیو سن اور دیکھ کر اس کو اور لوگوں تک، عوام تک شیئر کریں۔ اس کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم سورہ یاسین کے لفظی ترجمے کو مکمل کر لیں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔